Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am Professor Mohammad Tayyib Iqbal, your English teacher. Today we are going to study essays. इससे पहले हम ऐसे पढ़ चुके हैं और एसेज के कुछ बेसिक आउटलाइन आपको पहले बता दी गई हैं कि इसको लिखने का तरीका क्या हुआ करता है. थोड़ा सा उसको हम रिवाइज़ कर लेते हैं कि ऐसे हमेशा छोटे छोटे पैराग्राफ की शक्ल में लिखा जाता है और हर पैराग्राफ का जो पहला सेंटेंस हुआ करता है उसको टॉपिक सेंटेंस कहते हैं और उसी टॉपिक सेंटेंस के बारे में पूरे पैराग्राफ की वजाहत की जाती है. उसके बाद हम दूसरा टॉपिक सेंटेंस लिखते हैं और फिर दूसरा पैराग्राफ उस टॉपिक सेंटेंस की वजाहत पेश करता है. तो इसी तरह से एक मुकम्मल ऐसे लिखा जाता है. तो आज के जो हमारे टॉपिक हैं वो देखने के लिए हम बोर्ड पर चलते हैं. जी स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है नंबर 12 लाइफ इन कॉलेज हॉस्टल और उसके बाद हम नंबर 13 पढ़ेंगे अरोड एक्सटेंड. तो पहले हम नंबर 12 पढ़ते हैं, लाइफ इन कॉलेज हॉस्टल. हॉस्टल इज़ एन एसेंशियल पार्ट ऑफ अ कॉलेज. हॉस्टल किसी भी कॉलेज का एक ज़रूरी हिस्सा हुआ करता है. एसेंशियल कहते हैं अहम, नेसेसरी, ज़रूरी को. लाइफ इन अ कॉलेज हॉस्टल इज़ फुल ऑफ प्लेजर्स एंड चार्म्स. हॉस्टल में गुजारी हुई ज़िंदगी अपनी दिलकशी की वजह से बहुत ज़्यादा अच्छी तस्वर की जाती है. इट इज़ यूजली लोकेटेड विद इन द प्रेमिसेस ऑफ द कॉलेज. हॉस्टल आम तौर पर कॉलेज की इमारत के आसपास ही मौजूद हुआ करता है. प्रेमिसेस कहा जाता है वो इमारत कॉलेज की उसके इर्द गिर्द या मोहल्ले वक़ू की बात की जाती है. इट प्रोवाइड्स फैसिलिटीज़ ओनली टू दोज स्टूडेंट्स हुज पेरेंट्स लिव इन रिमोट एरियाज़. हॉस्टल उन तलबा को दिया जाता है जिनके वालिदैन दूर दराज इलाकों में रहते हैं, जहाँ पर रोज़ाना की बुनियाद पर कॉलेज में नहीं आया जा सकता. इसलिए वो तलबा फिर कॉलेज की हॉस्टल की फैसिलिटी हासिल करते हैं. हॉस्टल लाइफ इज़ अनडाउटेडली द मोस्ट एंथुसियास्टिक टाइम ऑफ अ स्टूडेंट्स लाइफ. हॉस्टल की ज़िंदगी अनडाउटेडली, बिलाशुबा, एंथुसियास्टिकली टाइम, एंथुसियास्टिक कहा जाता है पुरजोश, बहुत ज़्यादा जिस पे जोश जज्बा पाया जाता है. तो कॉलेज की ज़िंदगी तालिब इल्म के लिए बहुत ही जोश और वल्वले से भरपूर हुआ करती है. It is definitely a memorable period which cannot be forgotten during the rest of life. यकीनी बात है कि ऐसा ये यादगार किस्म का वक्त हुआ करता है जो कॉलेज के हॉस्टल में गुजारा जाता है, जिसको पूरी ज़िंदगी वो तालिब इल्म नहीं भुला सकता. It plays a vital role in the development of the personality of the student. It plays a vital role. Vital कहते हैं इम्पॉर्टेंट को, अहम. कॉलेज हॉस्टल में गुजारा हुआ वक्त बहुत ही अहम किरदार अदा करता है, ख़ास तौर पर डेवलपमेंट ऑफ द पर्सनैलिटी, उस तालिब इल्म की शख्सियत को मज़ीद निखारने में. हॉस्टल लाइफ प्रोवाइड्स मैनी फैसिलिटीज़ टू स्टूडेंट्स. और हॉस्टल की ज़िंदगी या हॉस्टल में गुजारे हुए वो जो लम्हात हैं वो तालिब इल्म को बहुत सी सहूलियात मुहैया करती है. इन एवरी हॉस्टल देयर इज़ अ रीडिंग रूम कंटेनिंग न्यूज़पेपर्स एंड मैगज़ीन्स ऑफ डिफरेंट काइंड्स. हर हॉस्टल के अंदर एक मखसूस कमरा हुआ करता है जिसमें तालिब इल्म बैठकर अखबार और दूसरे रिसाले पढ़ सकता है, जिसको रीडिंग रूम कहा जाता है. A student can increase his general knowledge by means of this informative material. और एक तालिब इल्म can increase his general knowledge, अपने इल्म में इजाफा कर सकता है, by means of, के ज़रिए से, this informative material, इस मालूमाती मटीरियल को, यानी वो जो रिसाले और अखबारात मौजूद हैं उनको पढ़ के, उन रिसालों और अखबारात को पढ़ के तालिब इल्म अपने जनरल नॉलेज में, इल्म में इजाफा कर सकता है. He can form a habit of reading in learning atmosphere. Learning atmosphere का मतलब हुआ करता है कि जहाँ पर तमाम तालिब इल्म बैठकर पढ़ रहे हों और माहौल ऐसा हो चुका कि देखा देखी खुद ही दिल करता है कि कोई पढ़ ली, उसको फिर लर्निंग एटमॉस्फेयर कहा जाता है. तो ऐसे लर्निंग एटमॉस्फेयर में बैठ के तालिब इल्म अपने इल्म में अच्छा इजाफा कर सकता है. Many students learn from each other through the process of pushing and pulling. और बहुत से तालिब इल्म एक दूसरे को, पुशिंग एंड पुलिंग का मतलब होता है धक्कम पेल करना. यहाँ पे फिजिकल बात नहीं की जा रही धक्के देने से, मुराद ये है कि एक कंपटीशन डेवलप हो जाता है उनके अंदर, एक मुकाबले की फ़िज़ा कायम हो जाती है. उस मुकाबले की फ़िज़ा में एक दूसरे आगे निकलने के चक्कर में ही तालिब इल्म पढ़ना शुरू कर देते हैं. सीनियर स्टूडेंट्स हेल्प द जूनियर स्टूडेंट्स इन देयर स्टडीज़. और जो पहले से मौजूद तालिब इल्म हुआ करते हैं, सीनियर स्टूडेंट जो बड़ी क्लासेज में हुआ करते हैं, वो नए आने वाले तालिब इल्मों की खूब मदद किया करते हैं.
Similarly, every hostel has a big common room where students assemble daily in evening and take part in various indoor games. इसी तरह से कॉलेज के हॉस्टल के अंदर एक बड़ा सा कॉमन रूम हुआ करता है जिसके अंदर पूरे कॉलेज के हॉस्टल के सारे तालिबे वहाँ पर मौजूद होते हैं और वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की इंडोर गेम्स या खेल कूद वहाँ पे किया जाता है और उसमें हर तालिब इल्म पार्टिसिपेट करता है. There are annual games among the hostel students. Different prizes are given to the winners. और उसके बाद सालाना बुनियादों पर हॉस्टल के अंदर भी कुछ खेल मुनक्कद किए जाते हैं जिनमें जीतने वालों को मखसूस इनामात दिए जाते हैं. Hostel life gives practical training to a student in his mental, moral and spiritual development. हॉस्टल की ज़िंदगी अमली बुनियादों पर अगर देखा जाए कि हर तालिब इल्म जो हॉस्टल में रहता है उसकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू हुआ करते हैं और हॉस्टल में गुजारा जाने वाला वक्त उसके ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को और ज़्यादा बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करता है. ख़ास तौर पर उसकी मेंटल, जहनी, मॉरल, इखलाकी और स्पिरिचुअल उसकी रूहानी जो सलाहियत है वो खुल के सामने आती है. He has to follow the rules made by the students themselves. हर तालिब इल्म अपने कमरे का खुद बादशाह होता है और वहाँ पे उसने मखसूस कवानीन बनाए होते हैं और उन कवानीन पर वो अमल भी करता है. All the students eat and play together at the fixed time. हर तालिब इल्म वो खाना और उसका जो खेल कूद का वक्त हुआ करता है वो मुकर्रर होता है और उसे फिक्स टाइम मुकर्रर वक्त पर उसको खेलना होता है और खाना होता है. Nobody can leave the hostel without the permission of the superintendent. और जो हॉस्टल का इंचार्ज हुआ करता है, सुपरिंटेंडेंट कहते हैं उसको, उसकी मर्जी के बगैर, उसकी इजाज़त के बगैर तालिब इल्म हॉस्टल से बाहर नहीं आ सकते. Therefore, hostel life gives practical training, punctuality, regularity and discipline. इसीलिए कॉलेज की ज़िंदगी उन तालिब इल्मों को अच्छे अंदाज में नज़्म ज़ब्त सीखने में भी अहम किरदार अदा करती है. हॉस्टल लाइफ बिल्ड्स सेल्फ कॉन्फिडेंस इन अ स्टूडेंट. हॉस्टल में चूँकि तालिब इल्म खुद तने तनहा होता है, घर वाले साथ मौजूद नहीं होते, इसलिए उसको अपने छोटे बड़े तमाम फैसले खुद से करना पड़ते हैं. तो इस वजह से वो सेल्फ कॉन्फिडेंस हासिल करता है, खुद एतमादी भी हासिल करता है. द स्टूडेंट्स इलेक्ट a mess manager every month to decide what to eat and how much to spend. इसी तरह तुलबा मिलकर आपस में एक तालिब इल्म को मुंतखब करते हैं जिसको मेस इंचार्ज कहते हैं. मेस मतलब जहाँ पर खाना वगैरह पेश किया जाता है तुलबा को हॉस्टल के अंदर, तो मेस इंचार्ज मुंतखब करते हैं और फिर तय किया जाता है कि किस दिन क्या खाना जाएगा और किस तरह से सर्व किया जाएगा. The most important advantage of hostel life is the opportunity to make new friends. और सबसे अहम सहूलत जो कॉलेज के हॉस्टल की ज़िंदगी से हासिल की जा सकती है वो यही हुआ करती है कि तालिब इल्म हर महीने कुछ नए दोस्त भी बना सकता है. स्टूडेंट्स बिलोंग टू डिफरेंट फैमिलीज हैविंग डिफरेंट हैबिट्स. चूँकि मुख्तलिफ घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं तलबा, इसलिए वहाँ पर उनको मुख्तलिफ किस्म की आदत का भी सामना करना पड़ता है. इट ऑल्सो एनेबल्स देम टू हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ डिफरेंट नेचर्स एंड माइंड्स. और इससे उनको एनेबल होता है काबिल बना देना, और ये आदत उनको काबिल भी बनाती है कि वो मुख्तलिफ किस्म की फितरतों और मुख्तलिफ किस्म की जहनीत का सामना करें. दिस प्रैक्टिकल ट्रेनिंग इन ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग प्रूव्स वेरी हेल्पफुल इन देयर प्रैक्टिकल लाइफ. और ये एक किस्म की अमली तरबियत है जो हॉस्टल में तलबा की हो रही, और यही अमली तरबियत उनको अपनी अमली ज़िंदगी में भी बहुत अच्छे अंदाज में ज़िंदगी को गुजारने में अहम किरदार अदा करती है. On the other hand, hostel life has certain disadvantages. यकीनी सी बात है, जहाँ पर किसी चीज़ के फ़ायदे हैं वहाँ पर थोड़ी बहुत उसकी खामियां भी हुआ करती हैं. तो इसी तरह से हॉस्टल की ज़िंदगी कुछ खामियां भी मौजूद हैं. It is so expensive that most of the parents cannot afford it and refuse to give higher education to their children. सबसे अहम बात तो फाइनेंस की होती है कि कुछ वालिदैन ऐसा हुआ करते हैं कि जो कॉलेज के एक्सपेंसेस अखराजात उनको पूरा नहीं कर पाते, इसलिए वो अपने बच्चों को दूर दराज इलाकों में अच्छे इदारों में पढ़ने के लिए नहीं भेज सकते. A hostel student cannot enjoy the freedom and privacy which he can have at home. और हॉस्टल में रहने वाला तालिब इल्म वो उस आज़ादी को और प्राइवेसी हर एक बंदे की अपनी को ज़ातियात हुआ करती हैं, हॉस्टल के अंदर उसकी वो प्राइवेट लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाती है जो घर पे नहीं हुआ करती. इट इज़ ट्रू दैट
He is free to spend his time and money in any way he likes, but he does not feel at home there. یہ بات تو طے ہے کہ کالج میں ہر بندہ اپنی ذات کا خود سے مالک ہوتا ہے، لیکن وہاں پر مختلف قسم کی پابندیوں کی وجہ سے اور ایک لمیٹڈ لائف ہونے کی وجہ سے کھل کے اپنی آزادی کے مطابق زندگی نہیں گزار سکتا جو آزادی اس کو گھر پہ حاصل ہوا کرتی ہے. He cannot study or sleep peacefully according to his own will. اس لیے وہ he cannot study or sleep peacefully، نہ وہ پرامن طریقے سے رہ سکتا ہے نہ پرامن طریقے سے وہاں پہ زندگی گزار سکتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی لائف میں تھوڑی سی ڈسٹربنس آ جاتی ہے. Since the students are living away from the control of parents, they may waste their time and money. جیسا کہ طلباء اپنے والدین سے دور رہتے ہیں، اس لیے کچھ طلباء ایسا ہوا کرتے ہیں جو اپنے وقت کو اور پیسوں کو ضائع بھی کرتے ہیں. Another disadvantage of hostel life is that students living away from parental control may join bad company. اور ایک اور خامی ہاسٹل کی زندگی کی یہ ہے، چونکہ طلباء اپنے والدین سے دور رہتے ہیں اس لیے وہ کچھ بری عادات میں بھی ملوث پائے جاتے ہیں. There are some black sheep also who live in different hostels and spoil the innocent students. اور کچھ طلباء ایسے بھی ہوا کرتے ہیں جو مختلف ہاسٹلز میں رہتے ہیں اور ایسے معصوم طلباء کی زندگیاں بھی خراب کرتے ہیں جو ابھی کھل کے اس زندگی سے لطف اندوز نہیں ہو رہے ہوتے. تو وہ شاطر قسم کے طلباء ان معصوم اور تھوڑے سے ریزرو رہنے والے طلباء کی زندگی کو خراب کر دیتے ہیں. Some students start smoking and other drugs addicts. اور کچھ طلباء ایسے بھی ہوتے ہیں جو سگریٹ نوشی شروع کر دیتے ہیں اور دوسری منشیات بھی لینا شروع کر دیتے ہیں. In spite of these disadvantages, the educational advantages of hostel life are greater. ان تمام تر خامیوں کے باوجود ہاسٹل میں گزاری ہوئی زندگی کے فائدے ہمیشہ سے زیادہ ہوا کرتے ہیں. Most of the rich parents like to send their children to residential institutions. زیادہ تر امیر والدین اپنے بچوں کو ان اداروں میں بھیجتے ہیں جہاں پر ہاسٹل کی سہولت بھی ہوا کرتی ہے. It is the duty of the students to remain honest towards studies. اس لیے طالب علم کی سب سے اہم بات یہ ہونی چاہیے جو ہاسٹل میں رہتے ہیں کہ وہ اپنی پڑھائیوں پر اپنی زندگی کو اور وقت کو وقف کر دیں تاکہ وہ کوئی اچھا کام کر سکیں. تو یہ تھا ہمارا آج کا ایسے نمبر 12 لائف ان کالج ہاسٹل. اب ایسے نمبر 13 کی طرف چلتے ہیں. A road accident. کوٹیشن ہے، پہلے انورٹڈ کاماز میں لکھی کوٹیشن، ہم پہلے بھی اس کے پڑھ چکے ہیں کہ جب بھی ایسے میں کسی کوٹیشن کو شامل کیا جاتا ہے اس کو انورٹڈ کاماز میں لکھا جاتا ہے، چاہے آپ اس کو مارکر سے لکھ دیں یا پین سے یا پوائنٹر سے لکھ دیں، وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن ہونا اس کو انورٹڈ کاماز میں چاہیے. ان دا midst آف لائف وی آر ان ڈیتھس، کہ ہم زندگی گزارتے گزارتے موت کے شکنجے میں بھی ہوا کرتے ہیں. سڈنلی وی ہرڈ دا ہارن آف اے کار فرام بیہائنڈ. اچانک میں نے پیچھے سے گاڑی کے ہارن کی آواز سنی. اٹ overtook us very rashly. اور وہ گاڑی انتہائی یعنی کہ لاپرواہی کے ساتھ وہ ڈرائیور چلا رہا تھا گاڑی کو، اور بہت تیز رفتاری سے. ریشلی کا مطلب ہوتا ہے جس کے اندر ریش ڈرائیونگ، بے ہنگم انداز میں گاڑی چلاتے ہوئے ہم سے آگے گزر گیا. The driver seemed very reckless and all of us feared that something might not happen. اور وہ ڈرائیور اتنا بے رحم انداز میں گاڑی چلا رہا تھا کہ ہمیں خدشہ ظاہر ہوا کہ ایسا نہ ہو کہ اس کے ساتھ کچھ غلط ہو جائے. As it overtook، جیسے وہ ہم سے آگے نکلا، it hit the next car and overturned it. جیسے وہ ہم سے آگے نکلا وہ بے قابو ہو کے آگے والی گاڑی سے ٹکرا گیا اور اس کی گاڑی الٹ گئی. Our bus driver was very alert and he narrowly escaped from running over the car. ہمارا جو بس ڈرائیور تھا وہ بہت چوکنا تھا، یعنی وہ حاضر دماغی کے ساتھ گاڑی چلا رہا تھا اور اس نے اس صورتحال کو بھانپ لیا اور بہت مشکل سے اگلی گاڑی میں ٹکرانے سے بچا ہوا. He put on brakes and we rushed out in order to rescue the people in the car. اس نے فوراً بریک لگائی اور ہم جلدی سے بس سے نکل کے اس الٹی ہوئی گاڑی میں سے لوگوں کو ریسکیو کرنے بچانے کے لیے بھاگے. There was a lot of hue and cry everywhere. ہر جگہ بہت زیادہ شور مچایا جاتا ہے. hue and cry ایڈیومیٹک ایکسپریشن ہے، شور و غوغا کرنا، بہت زیادہ شور شرابہ ہونا. Some people wanted to help while others did not. کچھ لوگ تو چاہتے تھے کہ ان زخمیوں کی مدد کریں
بالکل جو مزید باقی لوگ دائیں بائیں کھڑے تھے، تماشائی جنہیں کہا جا سکتا ہے، وہ محض کھڑا ویسے ہی دیکھ رہے تھے. There were just 2 persons in the car, a man and his driver. وہ گاڑی جو الٹی ہوئی تھی اس میں صرف 2 لوگ تھے، ایک ڈرائیور اور دوسرا اس کے ساتھ دوسرا شخص جو سواری بیٹھی ہوئی تھی. Thanks to the high-tech gadgets that we can communicate anytime, anywhere. شکر ہے ان برقی آلات کا جن کی بنیادوں پر ہم کسی وقت کسی بھی جگہ پر کسی سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. تھینکس ٹو دا ہائی ٹیک، تو اس لیے ہائی ٹیک کا مطلب ہوتا ہے جو اچھے آلات، ان کی بات کی جاتی ہے یہ. آئی کالڈ دا پولیس ریسکیو سروس فرام مائی موبائل فون، میں نے فوراً اپنے موبائل فون کے نکالا اور پولیس کو اطلاع کر دی. دا آپریٹر آن دا ادر اینڈ جاٹڈ ڈاؤن دا میسج اینڈ ریلیڈ آن دا وائرلیس سسٹم. فون کال سننے والے شخص نے، جاٹڈ ڈاؤن ہوتا لکھ لینا، جیسے میں نے وضاحت بتائی اس نے اس کو لکھ لیا اور فوری طور پر وائرلیس سسٹم کے ذریعے اطلاع دے دی تاکہ وہ ایمبولینس پولیس والے فوراً اس حادثے کی جگہ پر پہنچ سکیں. Meanwhile, some people had managed to get the injured ones out of the car. اسی دوران کچھ لوگ اس قابل ہو گئے تھے کہ ان زخمیوں کو الٹی ہوئی گاڑی میں سے نکال سکیں. Their heads were bleeding and they were crying in pain. ان زخمیوں کے سر پھٹے ہوئے تھے، زخمی تھے اور بری طرح ان سے خون بہہ رہا تھا. The driver had fainted, but the man was in his senses though injured. ڈرائیور تو بے ہوش تھا لیکن جو اس کا ساتھی شخص تھا جو اس کار میں تھا وہ اپنے حواس میں موجود تھا. Will you please dial my home number? The man said and began to tell me the number. کیا تم میرے گھر کا نمبر ملا سکتے ہو؟ اس شخص نے اپنے گھر کا نمبر بتانا شروع کیا. I did so and informed the person on the other end about the accident. میں نے ویسا ہی کیا جیسا اس زخمی نے کہا تھا، اس کا نمبر ملایا اور اس فون کال سننے والے شخص کو میں نے پوری وضاحت بتائی. Next I heard sirens from both sides. Police as well as ambulance were approaching very fast. اور کچھ ہی وقت بعد میں نے دونوں اطراف سے گاڑی کے سائرن یعنی کہ ایک ایمبولینس اور پولیس کی گاڑی پہنچ گئی، ان کے سائرن کی آواز آ گئی. دا پولیس آفیشلز میڈ وے فار دا ایمبولینس. پولیس کے جو افسران تھے انہوں نے جگہ بنائی تاکہ ایمبولینس اس حادثے کی جگہ پر پہنچ سکے. 2 constables started restoring the jammed traffic. اور 2 کانسٹیبل جلدی سے، جو کہ ٹریفک جیم ہو چکے تھے حادثے کی وجہ سے، اس ٹریفک کو نکالنے میں شروع ہو گئے. The inspector took preliminary report from the eye witnesses. انسپیکٹر نے فوری طور پر اس حادثے کے جگہ پر جو چشم دید گواہ موجود تھے ان سے ابتدائی تفتیش کرنا شروع کی. A car lifter mechanic was called which lifted the damaged car and cleared away. ایک کار لفٹر مشین واز کالڈ، اس کو بلایا گیا اس مشین کو اور اس نے اس کار لفٹر مشین کے ذریعے سے کیا کیا، الٹی ہوئی گاڑی کو سیدھا کیا. The ambulance had rushed back and the traffic became normal as if nothing had happened. ایمبولینس فوری طور پر ان زخمیوں کو لے گئی اور پھر سے ٹریفک کا بہاؤ معمول کے مطابق شروع ہو گیا جیسے کہ وہاں پر کچھ ہوا ہی نہیں تھا. We also boarded the bus and resumed our journey to the college. ہم بھی اپنی بس میں سوار ہوئے اور پھر سے کالج جانے کا اپنا راستہ طے کرنا شروع کیا. My head was heavy as I had seen a bloody scene. میرا سر بہت بھاری محسوس ہو رہا تھا کیونکہ میں نے ایک بہت بڑے حادثے کو آنکھوں دیکھا تھا. The web of life is mingled yarn, good and ill together, says Shakespeare. یہ کوٹیشن ہے، اس کو پرومیننٹ کر کے لکھ دیجیے گا. شیکسپیئر کہتا ہے The web of life کہ زندگی کا یہ جال is a mingled yarn، ایک الجھا ہوا دھاگا ہے. good and ill together، جس میں کچھ اچھائیاں بھی ہیں کچھ برائیاں بھی موجود ہیں. Now this is quite true of our actual experience of life. اور اب یہ بات جو شیکسپیئر نے کہی تھی وہ ہماری عملی زندگی میں بالکل صحیح ثابت ہو چکی تھی. Human life is very precious. انسانی زندگی بہت زیادہ قیمتی ہے. There is no second chance for it. اور زندگی کا نیم البدل کوئی نہیں، اس لیے ہمیں دوسرا چانس نہیں ملے گا. If one loses one's life once, one cannot be animated again. اگر کسی شخص کی ایک دفعہ زندگی چلی گئی تو اس کو دوبارہ سے بحال نہیں کیا جا سکتا، وہ شخص پھر اس دنیا میں تو زندہ نہیں ہوگا.
Likewise, body parts like legs or arms cannot be replaced with genuine spare parts. اور اسی طرح سے جو ہمارے جسم کے اجزاء اللہ تعالیٰ نے لگا دیے ہیں ان کا نعم البدل تو کوئی بھی نہیں ہے، جیسے کہ ہماری ٹانگیں یا بازو یا دوسرے اجزاء. Therefore, one must abide by the road safety measures. اس لیے ہر ایک کو چاہیے کہ ٹریفک کے اور سڑک کے جو قوانین ہیں ان کی پاسداری کرے. We should protect not only ourselves but also the other people so that a sense of security must prevail all over. تو ہمیں چاہیے کہ نہ صرف اپنی بلکہ دوسرے لوگوں کی بھی تھوڑا سا دیکھ کر گاڑی چلائیں اور ان کی حفاظت کریں تاکہ اس قسم کے حادثوں سے بچا جا سکے. تو یہ تھے ہمارے آج کے 2 ایسیز. نیکسٹ ایسے میں دوبارہ پھر حاضر ہوں گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.